बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-इमरान आयत नंबर 97 आज हमने पढ़नी है। और पीछे आयत नंबर जो 96 हमने पढ़ी थी उसकी सेकंड पार्ट की एक्सप्लेनेशन रहती थी, जो कि आपने सेकंड पार्ट पढ़ा था। यहाँ से आपने जो 96 आयत का पढ़ा कि बेशक पहला इबादत खाना जो बनाया गया, यहाँ तक हमने एक्सप्लेनेशन देख ली थी। जो इसका नेक्स्ट पार्ट है कि लोगों के लिए वही है जो मक्का में है, बड़ा बरकत वाला और हिदायत का सरचश्मा है सब जहानों के लिए। इसकी हम देख लेते हैं ज़रा तफसीर कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी शख्स का अपने घर में नमाज पढ़ना एक नमाज है और मोहल्ले की मस्जिद में नमाज पढ़ना 25 नमाजों के बराबर है और जामिया मस्जिद में नमाज पढ़ना 500 नमाजों के बराबर है और मस्जिद अक्सा और मेरी मस्जिद में नमाज पढ़ना 50,000 नमाजों के बराबर है। या आप लोगों ने तादाद याद रखनी है ताकि आप किसी को कहें कि आप घर में नमाज ना पढ़ें बल्कि मस्जिद में पढ़ें, फिर जामिया मस्जिद में पढ़ें, फिर इस तरह से अगर आप उनको बताएं तो आप साथ उनको एग्जाम्पल भी दें कि हदीस पाक में ये है कि आप अगर घर में पढ़ेंगे तो सिर्फ एक नमाज का सवाब मिलेगा। इस तरह से आगे जो एग्जाम्पल्स दी गई हैं इनको आपने याद रखना है। और मस्जिद हराम में नमाज पढ़ना 1,00,000 नमाजों के बराबर है। काबा की बरकतों के लिए एक हकायत मुलाहिजा करें कि काबा 3 अशखास यानी 3 शख्सों की सिफारिश करके उन्हें जन्नत में ले जाएगा। पहला शख्स जिसने हज किया और दूसरा जो हज के लिए निकला मगर काबा तक ना पहुंच सका, और तीसरा वो जिसके दिल में हज की ख्वाहिश थी मगर वसाइल ने साथ ना दिया। मतलब जो काबा है वो 3 बंदों की करेगा, सिफारिश करेगा कि उनको जन्नत में लेके जाएगा। पहला वो जिसने हज किया, दूसरा वो कि वो नियत घर से तो हज की नियत से निकला लेकिन रास्ते में कोई ऐसे मसले हो गए कि वो रास्ते से वापस आ गया और काबा तक ना पहुंच सका। और तीसरा वो जो मतलब हालात ने इजाजत ना दी, वसाइल इतने ना थे, इतनी मालो दौलत नहीं थी कि वो हज कर सकें, लेकिन उसके दिल में तमन्ना थी कि मैं हज करूं, मैं काबा जाऊं। तो उस शख्स की भी काबा क्या करेगा, सिफारिश करेगा और उस शख्स को भी काबा जन्नत में लेकर जाएगा। फी ही इसमें आयातुम निशानियां बिल्जिनातुन रोशन, इसमें वाज़िया निशानियां हैं। यहाँ तक देख लेने पहले तफसीर के वाज़िया निशानियों से मुराद मुकाम इब्राहिम, हजर अस्वद, आबे जमजम, सफ़ा और मरवा, मन्ना और अरफात वगैरह हैं। यहाँ घर से मुराद सिर्फ काबा नहीं बल्कि सारा हरम शरीफ है, क्योंकि मुकाम इब्राहिम का पत्थर भी एक निशानी है और वो खाना काबा के अंदर नहीं बल्कि बाहर है। वमन और जो दाखिल हो इसमें काना हो जाता है आमीनन महफूज, और इनमें से एक मुकाम इब्राहिम है। पहले इसकी देख लेते हैं कि मुकाम इब्राहिम है, इसकी जरा तफसीर देख लेते हैं कि मुकाम इब्राहिम से मुराद वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर फरमाई। इस पत्थर पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदम के निशान है। अब वो पत्थर खाना काबा से चंद फुट के फासले पर एक शीशे के हुजरे में महफूज है और इस हुजरे के सामने तवाफ के 7 चक्रों के बाद 2 रकत नमाज पढ़ी जाती है। अल्लाह ताला को अपने प्यारे बंदों की दुआएं अदाएं और इनके ताल्लुक रखने वाली चीजें भी प्यारी होती हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 125 में मुकाम इब्राहिम को जनमाज बनाने का हुक्म दिया है और इस आयत में मुकाम इब्राहिम को एक वाज़िया निशानी करार दिया है। और गौर से देखा जाए तो हज की सारी इबादत अल्लाह वालों के लिए प्यारी यादें हैं, वो कुर्बानी हो या जमरात को पत्थर माना, मैदान अरफात हो या सफा और मरवा। या आपको मुकाम इब्राहिम को बताया गया कि मुकाम इब्राहिम कौन सा मुकाम है, वो मुकाम है जहाँ पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर काबा की तामीर करवाई और वहाँ पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पाँव भी मौजूद हैं। वलिल्लाही और अल्लाह के लिए अलन्नासी लोगों पर हज्जुल बैती, हज इसके घर का, मन इस्तताअ ताकत रखता हो जो इलैहि वहाँ तक सबीलन राह की, और जो भी इसमें दाखिल हो वो महफूज हो जाता है। जो पहले हमने पीछे पढ़ी आयत के वमन दाखिलहु काना आमिनन, और जो इसमें दाखिल हो महफूज हो जाता है। पहले यहाँ तक देख लेते हैं तफसीर कि इससे मुराद सिर्फ इमारत काबा या मस्जिद हराम नहीं बल्कि काबा के इर्द गिर्द की सरजमीन मीलों तक हरम शुमार होती है। और इस सारे इलाके में अमन का ये आलम है कि इंसान को कत्ल करना तो बड़ी दूर की बात है, जानवर तक का शिकार भी जायज नहीं है। जो इंसान हदूद हरम में दाखिल हो जाए उसे बड़े से बड़े दुश्मन का भी खतरा नहीं रहता और पूरी यकसोई के साथ यानी पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह ताला की याद में मसरूफ रहता है। जमाना जहालियत में काफिर भी हरम शरीफ के एहतराम करते और इस इलाके में किसी पर ज्यादती नहीं करने देते थे। इसी का नेक्स्ट पार्ट देखते हैं कि और अल्लाह ताला के लिए लोगों पर उस घर का हज फर्ज है जो इस घर तक पहुंचने की इस्तिताअत रखता है। इसकी तफसीर देख लेते हैं कि इससे मालूम हुआ कि हज हर उस इंसान पर फर्ज है जो काबा जाने की ताकत रखता हो, यानी सफर करने पर कादिर हो, रास्ता पर अमन हो और सेहत तंदुरुस्ती के लिहाज से सफर के काबिल हो। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज और उम्रा करो क्योंकि ये गुर्बत और गुनाहों को इस तरह मिटाते हैं जिस तरह भट्टी लोहे, चांदी और सोने के जंग को मिटाती है। और हज मकबूल की जजा सिर्फ जन्नत है। हज मकबूल मतलब जो हज कबूल हो उसकी जजा मतलब उसका जो सिला होता है वो क्या है, हमें जन्नत अता होती है उसके बदले में। नीज़ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सफर, खर्च और सवारी का मालिक हो जिसके जरिए वो बैतुल्लाह तक पहुंच सके, उसके बावजूद वो हज ना करे तो उसको कोई अफसोस नहीं, हुआ वो यहूदी होकर मरे, हुआ वो नसरानी होकर मरे। मतलब ये है कि अब एक शख्स है, उसके पास इतने वसाइल हैं, इतना पैसा है कि वो हज कर सकता है, उसकी सेहत भी ठीक है, उसके पास अखराजात भी हैं, लेकिन फिर भी अगर वो हज नहीं करता तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो यहूदी मर रहा है या नसरानी मर रहा है या मुसलमान होकर मर रहे हैं। इस चीज़ से फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसने तो जो एक फर्ज थी, फर्ज चीज़ को छोड़ दिया। इस्तिताअत होते हुए भी, अपने पास इतना बैंक बैलेंस होते हुए भी उसने हज नहीं किया, तो फिर इस चीज़ से फर्क नहीं पड़ता कि वो यहूदी होकर मरा है या नसरानी होकर मरा है। इस्तिताअत के बावजूद ना हज ना करने वालों को कुरान ने कुफर से ताबीर किया है, जिससे हज की फर्जियत और उसकी ताकीद में कोई शुबा नहीं रहता। हज 6 हिजरी में फर्ज हुआ
اس کی فرضیت قطعی یعنی یقینی ہے، یعنی اس کے فرض ہونے میں کسی قسم کا شک نہیں ہے، اور عمر میں ایک بار حج کرنا فرض ہے، یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے، لیکن یہ اسی پر فرض ہے جو استطاعت رکھتا ہو، ٹھیک ہے، جس کے پاس اتنے وسائل ہوں کہ وہ حج کر سکے، جیسے کہ سال میں 2 دفعہ قرآن پاک کو پڑھنا، یہ قرآن پاک کا حق ہے اور یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم یہ حق اس کا ادا کریں، اسی طرح سال میں عمر میں ایک دفعہ حج کرنا یہ ہم پر فرض ہے اگر ہمارے پاس استطاعت ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ ہم باقی تو دنیا کے سارے کام کر رہے ہیں، اپنے گھر بنا رہے ہیں، گاڑیاں لے رہے ہیں، اپنے پیسے ہم نے بینک میں رکھوائے ہوئے ہیں، لیکن ہم کہیں کہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ حج کرنے کی استطاعت نہیں ہے، تو ایسا نہیں ہے، آپ کے پاس اگر ایکسٹرا ہے تو آپ باقی چیزوں کو چھوڑ دیں، پہلے حج کے بارے میں سوچیں اور اس کے بعد آپ کسی اور کے بارے میں سوچیں، کیونکہ دیکھیں آپ نے خود پڑھا ہے کہ حج استطاعت ہوتے ہوئے بھی اگر کوئی حج نہیں کرتا تو قرآن پاک نے اس کو کفر سے تعبیر کیا ہے۔ تو نیکسٹ دیکھتے ہیں ذرا، ومن اور جو کفر کرے انکار کرے فإنہ تو بے شک اللہ تعالیٰ غنی بے نیاز ہے عن العالمین سارے جہان سے، اور جو شخص اس حکم کی پیروی سے انکار کرے تو بے شک اللہ تعالیٰ سارے جہانوں سے بے نیاز ہے۔ کل آپ فرمائیے یا اہل کتاب، اے اہل کتاب، لما کیوں تکفرون انکار کرتے ہو بآیات اللہ اللہ کی آیتوں کا، واللہ اور اللہ تعالیٰ شہید دیکھ رہا ہے اللہ پر ما تعملون جو کچھ تم کرتے ہو۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمائیے اے اہل کتاب تم اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا کیوں انکار کرتے ہو اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ کل آپ فرمائیے یا اہل کتاب، اے اہل کتاب، لما تصدونا تم کیوں روکتے ہو ان سے سبیل اللہ اللہ کی راہ، من جو آمنا ایمان لا چکا، تب ہونہا تم چاہتے ہو کہ اسے حواجن ٹیڑھا بنا دو، وانتم حالانکہ تم شہداء گواہ ہو، وما اور نہیں اللہ اللہ بغافل بے خبر اما ان سے جو تعملون تم کرتے ہو۔ آپ فرمائیے اے اہل کتاب تم اللہ تعالیٰ کی راہ سے اسے کیوں روکتے ہو جو ایمان لا چکا ہے، تم اس راہ کو ٹیڑھا کرنا چاہتے ہو حالانکہ تم خود اس راہ کی سچائی کے گواہ ہو۔ یہاں تک پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں تفسیر کہ تورات اور انجیل کے حوالے سے اہل کتاب کو علم تھا۔ اہل کتاب میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اور پھر ایک دفعہ بتا رہی ہوں کہ جو باقی آسمانی کتابوں کو مانتے ہیں لیکن قرآن پاک کو نہیں مانتے، تو کیونکہ وہ تورات اور انجیل کو تو مانتے ہیں تو وہاں پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے، ہم نے پہلے بھی یہ بات پڑھی ہے، تو وہی چیز بتائی جا رہی ہے کہ تورات اور انجیل کے حوالے سے اہل کتاب کو علم تھا کہ اسلام دین حق ہے، یعنی سچا دین ہے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ انکار کرتے اور سادہ لوگ مطلب جو سادہ انسان ہوتا ہے جس کے مطلب سمجھ نہیں ہوتی اتنی، سادہ لوگ مسلمانوں کے دلوں میں شکوک و شبہات یعنی شک پیدا کرنے کی کوشش کرتے۔ ان دونوں آیات میں اہل کتاب کو متنبہ یعنی ڈرایا جا رہا ہے کہ تم دیدہ دستہ حق کو چھپا کر یعنی جان بوجھ کر حق کو چھپا کر چند لوگوں کو تو فریب دے سکتے ہو، دھوکہ دے سکتے ہو، لیکن کل روز محشر یعنی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دو گے؟ وہ تو تمہارے ظاہر یعنی تم جو باہر ہو اور تمہارے باطن اور تمہارے اندر کو یکساں دیکھ رہا ہے، مطلب وہ ایک جیسا ہے، وہ تمہارے اندر کو بھی دیکھ رہا ہے اور تمہارے باہر کو بھی برابر دیکھ رہا ہے۔ وما اور نہیں اللہ تعالیٰ بغافل بے خبر اما ان سے جو تعملون تم کرتے ہو، اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے غافل نہیں ہے۔ یا ایھا الذین اے لوگو آمنو ایمان لائے، ان اگر تطیعوا تم کہا مانو گے فریقاً ایک گروہ کا من الذین من سے الذین جن کو اوتوا الکتاب کتاب دی گئی، یردوکم لوٹا کر چھوڑیں گے تمہیں بعد ایمانکم تمہارے ایمان کے کافرین کافروں میں۔ اے ایمان والو اگر تم اہل کتاب کے کسی گروہ کی اطاعت کرو گے یعنی ان کا حکم مانو گے تو وہ تمہیں ایمان لانے کے بعد پھر کفر کی طرف لوٹا دیں گے۔ اس میں ہمیں کیا چیز سمجھائی جا رہی ہے کہ اگر ہم اہل کتاب مطلب اب آپ کو اہل کتاب کی تو سمجھ آ گئی کہ وہ کون لوگ ہوتے ہیں، اب یہ چیز سمجھائی جا رہی ہے کہ اگر ہم ان کا حکم مانیں گے نا تو بے شک ہم ایمان والے ہیں، لیکن پھر بھی وہ تب تک ہمارا پیچھا نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ ہم کفر کی حالت میں نہ آ جائیں، وہ ہمارے ایمان لانے کے باوجود بھی ہمیں کفر کی طرف لوٹا دیں گے۔ یہاں سے دیکھ لیتے ہیں اس کی تفسیر کہ اہل کتاب کے مکر و فریب اور وساوس یعنی وسوسے کا ذکر کرنے کے بعد اب مسلمانوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے، یعنی ان کو بتایا جا رہا ہے، ان کو ڈرایا جا رہا ہے کہ اہل کتاب کی ہر ممکن کوشش یہ ہے کہ وہ تمہیں کفر کی حالت کی طرف لوٹا دیں، لیکن تم ان کی سازشوں سے ہوشیار رہو اور دین اسلام کو مضبوطی سے تھامے رکھو، یہی صراط مستقیم ہے، یعنی یہی سیدھا راستہ ہے۔ امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی، باقی کوئی چیز سمجھنا ہے تو آپ دوبارہ کال کر کے یا میسج پہ آپ پوچھ لیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں دین و دنیا پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے، اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اور اس قرآن پاک کی تفسیر کو مکمل پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔